नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो ऐसा अमल है कि अगर आप अपना ज़ाती घर लेना चाहते हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं, तो उसके लिए बड़ा खास वजीफा है। कुरान करीम की 2 आयत हैं जिसको आपने किसी भी नमाज के बाद पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक इसी महीना में आपको अपना ज़ाती घर भी देंगे, गाड़ी भी देंगे, जिस वजह से आप कर रहे होंगे अल्लाह के हुक्म से, आपको वो मकसद आपका। और उसके साथ साथ इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे इसकी चंद शराइत भी जिक्र करना चाहूंगी, जिसको आप गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसा कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है बड़ा ही खूबसूरत है। अपने ज़ाती मकान के लिए, फ्लैट के लिए, प्लॉट के लिए, ज़मीन के लिए, जायदाद के लिए, और अगर कोई लोग किराए के मकान में रहते हैं और चाहते हैं कि उनका अपना मकान हो तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला उनको खैर व बरकत इनायत फरमाएंगे और हिफाजत, और इंशाअल्लाह ताला जो भी वो मकसद, जो भी जिस मकसद के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह वो मकसद भी उनको हासिल होगा। बहुत ही खूबसूरत सा अमल है। सिर्फ और सिर्फ 2 आयत पर मुश्तमिल है। एक तो सूरह आराफ की आयत है जो कि आयत नंबर 10 है वो है, और दूसरी सूरह रहमान की आयत है वो भी आयत नंबर 10 है। अब आप देखें कि सूरह आराफ की भी आयत नंबर 10 और सूरह रहमान की भी आयत नंबर 10 ही है। ऐसा इत्तफाक अल्लाह ताला ने मोमिनों के लिए बनाया है इसमें। और इसके अलावा वजू के दौरान में, जैसे कि ये नमाज के बाद ही मैंने जिक्र किया है कि ये नमाज के बाद आपने पढ़ना है, तो आपने नमाज के बाद सिर्फ और सिर्फ ये कलिमात, ये 2 आयत सिर्फ और सिर्फ एक मर्तबा ही पढ़नी है। और वुजू के दौरान ये जो मसनून जो दुआ है वो आपने करनी है। तो इंशाअल्लाह ताला इतने से ही अमल से, मुख्तसर से अमल से जो आप रोजाना करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला 1 माह के अंदर अंदर अल्लाह ताला आपको अपना जाती घर, मकान, फ्लैट, प्लॉट जो आप चाहते होंगे अल्लाह ताला आपको वो इनायत फरमा देंगे। बड़ा ही प्यारा अमल है। और सूरह आराफ की आयत नंबर 10 जो कि वलक, और इसका तर्जमा देखिए कि और हमने तुमको जगह दी जमीन में और मुकर्रर कर दी इनमें तुम्हारे लिए रोजियां, कलीलम मा तशकुरून, और तुम में बहुत कम है जो शुक्र अदा करते हैं। यानी कि ये जो अमल करेगा अल्लाह ताला उसके लिए रोजी के इंतजामात फरमाएंगे, घर का इंतजाम फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाए कि हमने तुमको जगह दी जमीन में। तो अल्लाह ताला ये इनायत फरमाते हैं इंसान को घर, मकान, जाती घर जो भी है वो चाहता है अल्लाह ताला ये अता फरमाते हैं। तो आपने वुजू करना है, तो वुजू के दरमियान की जो दुआ है जो कि अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़म्बी व अस्लिह ली दीनी व वस्सिअली फी दारी व बारिक ली फी रिज़्क़ी है, तो ये आपने पढ़नी है वुजू के दरमियान की दुआ। अगर आपको नहीं आती है तो आप इसको याद जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये मसनून अमल है। मसनून अमाल जब हमारी जिंदगी में आ जाते हैं तो हमें जो है वो बड़ी इसकी जो फैज हमें मिलना शुरू हो जाते हैं, बड़े इसके बरकत हमें मिलना शुरू हो जाती हैं। तो वुजू के दरमियान में आपने ये दुआ पढ़नी है। फिर जब आप फर्ज नमाज अदा कर दें तो उसके बाद आपने ये आयत सूरह आराफ की आयत नंबर 10 जो है, वलक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्दी वजअलना लकुम फीहा मआइश क़लीलन मा तशकुरून, इसको आपने पढ़ना है। और सूरह रहमान की आयत नंबर 10, वल अर्दा वदअहा लिल अनाम, इसका मतलब है कि जमीन को बिछा दिया अल्लाह ताला ने मखलूक के लिए। तो यानी कि आपका जाती घर अल्लाह पाक आपको इनायत फरमाएंगे। अब ये दुआ जो है अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़म्बी, कि अल्लाह मेरे गुनाहों को मुआफ़ फरमा, व अस्ली ली दीनी, और मेरे दीन की इस्लाह कर, व वस्सिअली फी दारी, और मेरे घर को वुस्अतें दे, व बारिक ली फी रिज़्क़ी, और मेरे रिस्क में बरकत दे। तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल आपको आपका जाती घर भी दिलवाएगा, बेपनाह अल्लाह ताला आपको बरकतें इनायत फरमाएंगे अगर आप इसको समझें तो। मसनून अमाल पर भी जो है वो आपका आहिस्ता आहिस्ता अगर आप चाहें, क्योंकि हमारी कोशिश है, मेरी खुद की कोशिश है कि मैं आपको ऐसे अमाल की तरफ लाऊं जो मसनून हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए हों। लेकिन आप लोग बहुत कम जो है वो इस तरफ आते हैं। सबसे पहले तो दुनियावी असबाब की तरफ आपका रुझान जो वो ज्यादा होता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो है वो इस दुनिया को मलऊन और जलील करार दिया है। तो अगर आप अल्लाह ताला से उम्मीदें लगा लेते हैं, अल्लाह ताला पर तवक्कुल कर लेते हैं, तो आपके
مسائل جو ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح سے ہی اگر آپ چاہیں کہ آپ کے مسائل اس طرح سے حل ہوں کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تقدیر کے فیصلے کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر پریشانیوں کو ختم فرمائے، تو وہ ایسا تب ہوگا جب آپ اللہ کی ذات پر جو ہے وہ توکل کرنا شروع کر دیں۔ تو یہ جو دعا میں نے آپ سے ذکر کی ہے، اس کے حوالے سے ایک واقعہ بھی میں آپ سے ذکر کروں کہ ایک صاحب تھے جن کی بہت سی دکانیں تھیں، بہت ساری دکانیں، تو وہ اپنے کسی دوست کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ کچھ نہ حساب کتاب جانتے تھے، ان کو کچھ جو ہے وہ ان پر تھوڑی مہارت حاصل تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے ارد گرد بڑی پریشانیوں کو دیکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا الحمدللہ میرا تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، میری تو دکانیں ہیں، گھر ہے، الحمدللہ گاڑیاں ہیں، میرے تو بہت اچھے معاملات ہیں، آپ کو کس نے کہا کہ میرے ساتھ ایسا کوئی معاملہ ہے؟ کہہ رہے مجھے جو میرا علم ہے اس میں آ رہا ہے کہ تم بڑے پریشان ہو۔ تو انہوں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ تو پھر انہوں نے دوبارہ سے دیکھا تو کہنے لگے کہ ہاں تمہارا کوئی ایسا عمل ہے جو تمہاری پریشانیوں کے درمیان میں آڑے آیا ہوا ہے، وہ کون سا عمل ہے؟ تو نہایت سوچنے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہاں میں جب وضو کرتا ہوں تو وضو کے درمیان کی دعا ضرور پڑھتا ہوں جو کہ اللہم اغفر لی ذنبی واصلح لی دینی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی ہے۔ انہوں نے کہا ہاں یہی وہ عمل ہے جو تمہیں وسعتیں، رزق، پریشانیاں تم سے دور کرتا ہے اور تمہاری اصلاح بھی کرے رکھتا ہے۔ تو یہی وہ عمل ہے جو تمہیں دکانوں کا، گھر کا، گاڑیوں کا مالک بنائے بیٹھا ہے، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مبارک ہے کہ کل کے لیے کھانا بچا کر نہ رکھو کہ کل آئے گی تو اس کا رزق بھی ساتھ ہی اللہ تعالیٰ جو وہ پہنچا دیں گے۔ ذرا چیونٹیوں کو تو دیکھو کہ ذات کی طرف بھی جو اس رزق کو پہنچاتی ہے، اگر یہ خیال آئے تو ان کے پیٹ تو چھوٹے ہیں تو پرندوں کی طرف نظر کر لو، اگر یہ خیال آئے کہ پرندوں کے تو پر ہیں وہ تو اڑ پھڑ کر جو ہے وہ کھا لیتے ہیں، تو پھر وحشی جانوروں کو دیکھو کہ کس قدر لحیم اور شحیم ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی تو عطا فرما رہے ہیں۔ تو اسی طرح سے اللہ کی ذات پر ساتھ ساتھ توکل کرنا سیکھیں۔ آپ اپنا ذاتی مکان، ذاتی گھر آپ نہیں لے سکتے ہیں جب تک آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پر جو ہے وہ توکل نہیں کرتے، کیونکہ جب بھی کوئی انسان تقویٰ تک 3 چیزوں کی بنیاد پر ہی پہنچتا ہے۔ جو پاس نہیں ہے اس کے متعلق کامل توقع رکھتا ہے، جو آپ کو نہیں حاصل ہے اللہ تعالیٰ پر کامل توقع رکھتا ہے کہ اللہ تو مجھے دے سکتا ہے، جو مل گیا ہے اس پر دل سے راضی رہتا ہے، اور جو جاتا رہتا ہے اس پر پوری طرح سے صبر کرتا ہے۔ تو ایسے ہی حاصل ہوتا ہے آپ کو، اگر آپ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ کی انشاءاللہ ہر نعمت آپ کو جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر نعمت سے انشاءاللہ تعالیٰ سرشار فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر نعمت جو ہے وہ عنایت فرمائیں گے، آپ کا گھر، آپ کی گاڑی، اللہ تعالیٰ ہر نعمت آپ تک پہنچا دیں گے۔ صرف اور صرف اللہ پر توکل کرنا سیکھیں، جو ہے اس میں جو ہے وہ خوش رہنا سیکھیں، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اچھے کی امید رکھنی ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، گڑ گڑا کر رو کر مانگیں۔ اور ان آیات میں جو میں نے آپ سے اتفاق ذکر کیا ہے، آپ خود غور کر سکتے ہیں کہ سورہ اعراف کی بھی آیت نمبر 10 میں جس میں اللہ تعالیٰ گھر کا، زمین کا ذکر فرما رہے ہیں، اور سورہ رحمان کی بھی آیت نمبر 10 ہے جس میں اللہ تعالیٰ زمین کا ذکر فرما رہے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو معمولی نہ سمجھا کریں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیا کریں۔ آپ یہ عمل آج ہی سے کریں، ہر نماز کے بعد صرف اور صرف 1 مرتبہ ان 2 آیات کو پڑھیں، اور وضو کے درمیان میں اس مسنون عمل کو کریں۔ انشاءاللہ وسعتیں، اپنا ذاتی گھر، فلیٹ، پلاٹ، گاڑیاں، جو آپ چاہیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عنایت فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔